बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, रोज़ हम ईरान के हवाले से और अमेरिका की जंग के हवाले से बात करते हैं और ज़ाहिर है कि ये बहुत अहम मालूमात भी हैं। ये जो दौर है ऐसा दौर है कि जिसमें ऑफ कोर्स ये एक तारीख़ का हिस्सा भी बन रहा है जिस तरह से ये जंग चल रही है। 11वीं रात अमेरिका ने हमले किए हैं ईरान के ऊपर मुसलसल, और दूसरी जानिब अमेरिका के अंदर से भी खबरें आ रही हैं कि कुछ वहाँ पे भी माली बहरान जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा शदीद हो चुका है, जिसमें कि 67 अरब डॉलर जो हैं वो अब तक मांगे जा रहे हैं। कांग्रेस से 3.75 अरब डॉलर अब तक इस जंग के ऊपर खर्च हो चुके हैं अमेरिका के। तो ये कोई छोटी लड़ाई नहीं है, ये बहुत बड़ी लड़ाई है जिसके बहुत से नुकसानात हैं। दूसरी जानिब आज एक बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है और मेरा ख्याल है अगर इसको भी हम इस तनाजुर में देखें जो रीजनल सूरत हाल है और अब तक जो पाकिस्तान का किरदार था, तो उसमें ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जिसमें कि पाकिस्तान ने यमन के जो हौज़ी या हौतीज़ जो मलेशिया है उसको उन्होंने पाकिस्तान ने एक वाज़ेह पैगाम दिया है। दफ्तर ख़ारजा ने आज एक स्टेटमेंट दिया है जिसमें कि उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब और तिजारती बहरी जहाज़ों को जो धमकियाँ दी जा रही हैं वो नाकाबिल कबूल हैं। पाकिस्तानी परचम बरदार जहाज़ों को ख़तरा कौमी सलामती के ख़िलाफ़ तसव्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान अपने बहरी मफादात के दिफा के लिए हर ज़रूरी और कानूनी इक़दाम का हक़ महफूज रखता है, और ज़ाहिर है कि ये सऊदी अरब के साथ जो पाकिस्तान के शिप्स जो ट्रेड करते हैं और वहाँ पे जाते होते हैं इस बाबुल मंदब के हवाले से, अगर उसके ऊपर अटैक हुआ तो पाकिस्तान जो है वो इसको पाकिस्तान पर ही अटैक तसव्वुर करेगा। एक तरह से इनडायरेक्टली अगर सऊदी अरब के ऊपर हौज़ियों के अटैक हुए बाबुल मंदब के अंदर पाकिस्तानी और सऊदी अरब के जहाज़ पे, तो इसको भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई तसव्वुर किया जाएगा। ये एक ऐसी स्टेज है जिस पे अब लड़ाई पहुंच चुकी है और इसको इधर पहुंचना था। ये क्यों हुई है, इसके क्या मकासद हैं, और ये जो धमकी पाकिस्तान ने हौज़ीज़ को दी है, क्या ये हौज़ीज़ को ही है या इसके पीछे ईरान को भी पाकिस्तान ने मुतनब्बे किया है, इसके ऊपर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने अमेरिका से 10 अरब डॉलर के ज़रिए मुबादला इस्तेहकाम फ़ंड के लिए उसकी दरख्वास्त पाकिस्तान ने की है, और इसके लिए कल वज़ीर ख़जाना की मुलाकात भी हुई है औरंगज़ेब साहब की, जो कि इस वक्त अमेरिका में है। उनकी मुलाकात वहाँ के जो वज़ीर मालियात हैं बेसेंट उनके साथ हुई है, और उसमें उन्होंने बाकायदा कहा जा रहा है कि दरख्वास्त की है कि 10 अरब डॉलर जो हैं वो दिए जाएँ। इससे पाकिस्तान के ज़खायर का बढ़ सकेंगे और पाकिस्तान के रुपए पर दबाव कम होगा और IMF के ऊपर इन्हिसार जो है वो कम होगा, उसको घटाना इसका मकसद है। ये दरख्वास्त ज़ाहिर है कि एक ऐसे वक्त में सामने आती है जिस वक्त पाकिस्तान जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान सफारती किरदार अदा कर रहा है, और इसके हवाले से भी इसकी बहुत अहमियत है। ये क्यों पाकिस्तान ने अमेरिका से इमदाद तलब की है, इसके मकासद क्या हैं, इसकी शराइत क्या हैं, और क्या इससे पाकिस्तान वाकई मजबूत होगा, इसके ऊपर हम बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं नाज़रीन, वापस आएंगे, मेरे साथ मेहमान भी होंगे, ब्रेक के बाद इस पर भी बात करेंगे। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। इन सारे जो मौज़ूआत पे हम बात करने चाह रहे हैं इसके ऊपर हमारे साथ बहुत अहम पैनल मौजूद है। हमारे साथ इमरान अली साहब हैं, साबिक सफ़ीर हैं पाकिस्तान के, और आप इनको सुनते देखते रहते हैं, बहुत शुक्रिया। जनाब सैयद मोहम्मद अली साहब हैं, इन किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, और जनरल ज़ाहिद महमूद साहब हैं, अगेन दिफाई तज्ज़िया निगार हैं, और आप इनको भी सुनते देखते रहते हैं। बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। जन साहब, सबसे पहले आपसे ही सवाल करूंगी। एक तो ये अमेरिका और ईरान की जो जंग है ये अब काफ़ी अहम मरहले में दाखिल हो गई है। आपको क्या लगता है कि ये ख़ास करके जो आज पाकिस्तान की तरफ से स्टेटमेंट आया है, आपको लगता है कि ये जंग अब बढ़ सकती है इस रीजन के अंदर और पाकिस्तान ने इसलिए मुतनब्बे किया है, या वजूहात कुछ और भी हो सकती है? देखिए, पाकिस्तान ने जी ये जो मिनिस्ट्री से आज हमारा इशू हुआ है, हमारा स्टेटमेंट, दिस इज़ क्लियर कट लाइंस ऑफ पाकिस्तान, अ पाकिस्तान विच इज़ न्यूट्रल, एक ऐसा पाकिस्तान जो ट्रांसपेरेंट मीडिएटर के तौर पे, एक पाकिस्तान फ्रेंड ऑफ ईरान
اینڈ اسٹریٹجک پارٹنر آف سعودی عربیہ, فرینڈ آف یونائٹیڈ اسٹیٹس. یہ اس کی اسٹیٹمنٹ ہے. پاکستان نے انسٹیبلٹی اور وائلنس کو ٹوٹلی ریجیکٹ کیا ہے, وہ کسی بھی جگہ پر ہو, بائی اینی ون, چاہے وہ اسٹیٹ سپانسرڈ ہے یا کسی نان اسٹیٹ ایکٹرز کا, تو پاکستان اس کے خلاف کھڑا ہوا ہے. اور آئی تھنک بڑا کلیئرلی پاکستان نے جو اپنی اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے ود سعودی عربیہ, اس کی بھی ریڈ لائنس بتا دی ہیں. اور اگر پاکستان کے اپنے کوئی شپس یا اپنے کوئی ایسٹس وہاں سے اٹیک ہوتے ہیں تو پاکستان نے وہ اپنی ریڈ لائن بھی کلیئر کر دی ہے. دیکھیں, پاکستان کی وجہ سے سعودی عربیہ, پاکستان نے کوشش کی کہ اس کانفلکٹ کو لمٹ رکھا جائے, اور جو ریسٹرینٹ بھی آیا سعودی عربیہ سے, قطر سے, کویت سے, اور بھی باقی مڈل ایسٹرن کنٹریز جہاں تک پاکستان کی لیوریجز تھیں, اس میں پاکستان کا بڑا اہم رول ہے. اور اسکندر مومنی یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے, پاکستان بات چیت بھی کر رہا ہے. پاکستان is still trying to act as a very good exit card off ramp کا. لیکن یہ اگر وائلنس پھیلے گی اور انسٹیبلٹی پھیلے گی تو یہ پھر اور بھی اسٹیک ہولڈر اس میں شامل ہوتے چلے جائیں گے. سعودی عربیہ کا ایک پیشنس ٹیسٹ اگر ہو رہا ہے, اگر وہ ریسٹرینٹ کر رہے ہیں, آپ جنازے پہ بھی آئیں, تو آئی تھنک حوثیز کو بھی یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وہ فیکٹر آف اسٹیبلٹی بننا چاہتے ہیں یا فیکٹر آف انسٹیبلٹی بننا چاہتے ہیں. اس پہ اسٹیٹ آف پاکستان نے ایک پوزیشن لی ہے. اور بڑا امپورٹنٹ ہے عمران علی صاحب جو آج وزارت خارجہ نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے, اس میں انہوں نے سعودی عرب اور پاکستان کے تجارتی بحری جہازوں, یعنی دو آپس میں جن کا پاکستان کے ساتھ رابطہ ہے, جو جہاز ان کے ساتھ ہوتے, اس پہ اٹیک ہے, یا سعودی عرب کے اوپر بھی اٹیک کی وجہ سے حوثیز کو انہوں نے متنبع کیا؟ آسمان دیکھیں, یہ نا کہہ تو دیا ہے, اور اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ہم جنرلی بھی ہم پروٹیکٹ کریں گے سعودی عربیہ کو اور حوثیز کے خلاف ایکشن لیں گے. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں, یہ اسٹیٹمنٹ کے بیونڈ, اگر ایران یہ چاہے گا کہ باب المندب بند ہو, پاکستان کچھ بھی نہیں کر سکتا. دا سمپل ریزن از, آپ ایئر کامبیٹ سے آپ ایک سبسٹینشلی لارج پاپولیشن کو فورس نہیں کر سکتے. تو پالیسی اسٹیٹمنٹ کے لحاظ سے بہت اچھی ہے, لیکن یہ یاد رکھیے کہ ایران کا جو اس وار کا جو پلان ہے, اس کی نیکسٹ پروگریشن یہی ہے کہ باب المندب بند ہو. It's going to happen. اور اگر ایئر پاور سے امریکہ آبنائے ہرمز نہیں کھلوا سکا, تو آپ I mean it's a very good statement. ہمارا سٹانس ٹھیک ہے, لیکن ملیٹریلی ہم اس کو فالو اپ نہیں کر سکتے اگر کچھ ہو. یعنی باب المندب اگر بند ہوتا ہے تو پاکستان پہ حوثیز آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے شپس کے اوپر اٹیک کریں گے؟ وہ ہمارے پہ نہیں کریں گے جی, وہ سب پہ کریں گے. وہ اس کو بلاک کریں گے, کیونکہ اب جو نیکسٹ, کیونکہ دیکھیے سوری علی کی باری, ایران کا ایک بڑا سمپل سا گیم پلان ہے, وہ یہ دنیا کے لیے اگر مشکلات کریٹ کرو گے تو پیس ہوگا. اگر دنیا کے لیے مشکلات نہیں کریٹ کریں گے تو آپ کا غزہ جیسا انجام ہوگا. دس از دیئر مائنڈ سیٹ. اچھا, آپ کیا کہیں گے, کیونکہ یہ بات تو صحیح ہے کہ اگر جس طرح سے اسرائیل نے غزہ کے اندر کیا ہے اور پوری دنیا, امریکہ خاص کر کے ان کے ساتھ رہا ہے, کہ آپ کو لگتا ہے کہ ایران اس کو پرسیو کرتے ہوئے یہ سارے اقدامات کر رہا ہے, اور اس سٹیٹمنٹ کو آپ کی نگاہ میں دفاعی اعتبار سے کس طرح سے دیکھنا چاہیے؟ دیکھیے, 3 پہلو ہیں, لیگل, ڈپلومیٹک اور اسٹریٹجک. میں اس سٹیٹمنٹ کو ذرا مختلف انداز میں دیکھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اس بڑی اسٹرانگ اور بلنٹ سٹیٹمنٹ کے ذریعے پاکستان نے نہ صرف جو ایک سیکیورٹی کمٹمنٹ ہے سعودی عرب کے حوالے سے, اس کا بھی اعادہ کیا ہے, اس کو ریٹریٹ کیا ہے. تو یہ ایک بڑا واضح پیغام سعودی عرب کے لیے بھی ہے, ایک ایشورنس کا. لیکن اس میں جو زیادہ دلچسپ اور نئی بات ہے وہ ایک دیکھیے, باب المندب جو ہے وہ صرف سعودی عرب کی آبی گزرگاہ نہیں ہے. جو بحر احمر ہے وہ دنیا کی ایک بہت بڑی ایک سی لائن آف کمیونیکیشن ہے. اور اگر آپ تاریخ میں جائیں تو سوئز کنال کے اوپر تو جنگیں ہوئی ہیں, بہت بڑی جیو پالیٹکس اس پہ انوالو ہے. پاکستان کی صرف انرجی سیکیورٹی کا معاملہ یہ نہیں ہے. پاکستان کی جو سب سے بڑی ایکسپورٹ مارکیٹ ہے, چاہے وہ نارتھ امریکہ ہو چاہے ویسٹرن یورپ ہو, اس کے لیے باب المندب اور بحر احمر ہماری ٹوٹل تجارت اور اکنامک سیکیورٹی کی لائف لائن ہے. تو
मैरीटाइम सिक्योरिटी, इकोनॉमिक सिक्योरिटी, एनर्जी सिक्योरिटी हमारी अपनी कौमी सलामती के लिए एक बहुत बड़ी हमारे लिए रेड लाइन है। तो एक पैगाम तो सऊदी अरब के हवाले से है सिक्योरिटी कमिटमेंट का, लेकिन साथ ही साथ हमारे कौमी मफादात, कौमी सलामती, माशी मफादात पे अगर ज़द पड़ती है। और देखिए ये एक हकीकत है। पहले तो मैं दो बातें और ये कहना चाहता हूँ कि देखें हुसी जो हैं वो कोई रियासत नहीं है, वो कोई हुकूमत नहीं है, वो एक नॉन स्टेट एक्टर है। सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी तो सियासी सोच या नज़रिए से क़तई नज़र जो यमन की हुकूमत की है कि वो अपनी टेरिटरी को इन रिस्पेक्ट ऑफ इंटरनेशनल लॉ एंड यूएन चार्टर इंश्योर करें कि उनकी टेरिटरी से कोई ग्रोह या मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन आलमी पीस को, सिक्योरिटी को, ट्रेड को डिसरप्ट ना करे, नंबर वन। लेकिन अगर वो ये करने में नाकाम रहते हैं तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान जो है वो अपने कौमी सलामती और मफादात के दिफा में अदरवाइज़ भी कोई भी इक़दाम कंसिडर कर सकता है। तीसरी बात और आखिरी बात, आपको याद होगा कि पाकिस्तान का मैरीटाइम सिक्योरिटी में जो तजुर्बा है, जो स्टेटस और गुडविल है, वो अनपैरेलल्ड है। तो पाकिस्तान CTF 150 का, CTF 151 को लीड करता रहा है। तो 40-40 मुल्कों के जो नेवीज़ हैं वो पाकिस्तान के ऊपर ट्रस्ट करती हैं। और आखिरी बात ये कि अगर ईरान इनडायरेक्टली, उनकी ये हिकमत अमली समझ में आती है, जिस इमरान साहब ने बिल्कुल सही कहा कि उनकी एक एसिमेट्रिकल वॉरफेयर की स्ट्रेटजी है। अगर अमेरिका थ्रेटन कर रहा है वर्टिकल एस्केलेशन और पेन और डिस्ट्रक्शन, तो इनडायरेक्ट तरीके से एसिमेट्रिकल और हॉरिजॉन्टल एस्केलेशन वो थ्रेट कर रहा है कि मैं दुनिया की तिजारत और तवानाई के लिए इतने मसाइल पैदा कर दूंगा कि उसका दबाव अमेरिका पे पड़े। लेकिन इसके नतीजे में जितनी हमदर्दी ईरानी कौम और क़यादत ने अभी तक हासिल की है वो भी ज़ाया हो जाएगी, मुस्लिम दुनिया की सपोर्ट भी लूज़ होगी। और ऐन मुमकिन है कि अगर ये हुसीज़ वाकई नॉन डिस्क्रिमिनेटरी यूज़ ऑफ फोर्स करते हैं इन वायलेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ, तो इसके अराउंड एक कोलिशन बन सकता है नेवी का, कई ममालिक का, जो उसके खिलाफ बड़ी मौसर कार्रवाई भी कर सकते हैं। लेकिन जैसे आपने मोहम्मद अली साहब फरमा रहे थे, इसके अलावा देखिए ना, ईरान के पास जो एक टेक्टिकल चीज़ है, ये एक स्ट्रेटजिक पॉइंट है आपना हुर्मुज़ का, और उसके बाद अब ये बाबुल मंदब, उनके ये मैसेज आपको नहीं लगता कि ये ईरान को ही पाकिस्तान ने किया है उस वक्त में जबकि सिकंदर मुमनी पाकिस्तान की सरजमीन पे थे और हैं अभी भी? देखिए, पाकिस्तान एक मीडिएटर के तौर पे उसका सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि सऊदी अरेबिया को ड्रैग ना किया जाए इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर, इसको अवॉइड किया जाए। और उसके लिए चाहे आप नॉन स्टेट एक्टर्स का यूज़ कर रहे हैं या डायरेक्ट आप जो अटैक्स भी हुए हैं सऊदी अरेबिया की सरजमीन पे, जब ईरानियन कन्वेंशनल डोमेन में अटैक हुए तो पाकिस्तान ने कंडेम ज़रूर किया है, लेकिन इतनी सीरियस स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट नहीं दी। सऊदी अरेबियन जब अमेरिकन एसेट्स के ऊपर जब हमला हुआ ईरान की तरफ से सऊदी अरेबिया के बीच में, लेकिन आपने जब हुसीज़ को अगर एक्टिवेट हो रहे हैं और वो 3-4 साल के बाद एक्टिवेट हो रहे हैं एक, तो वो दैट शोज़ कंसर्न ज़रूर है पाकिस्तान के। तो पाकिस्तान हत्तुल विसा पहली कोशिश कर रहा है कि अगर सऊदी अरेबिया इस पर ड्रैग हो गया तो फिर आसमान शायद किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगी। लेट्स से कि अमेरिका एक डिजास्टर्स किस्म की वॉर के बाद विड्रॉ करके चला जाता है, निकल जाता है, वॉर से निकल जाता है, रीजन से नहीं भी निकलता, और एक कंटेस्टेशन शुरू हो जाती है अरब वर्ल्ड और ईरान के दरमियान में, और इंट्रा अरब ये कंटेस्टेशन शुरू हो जाती है, तो देन वी आर सर्विंग द पर्पस ऑफ इजराइल। विक्टोरियस तो इजराइल होगा, वी आर नॉट एंडिंग। ऑलरेडी इस रीजन ने इराक ईरान के कॉन्टेक्स्ट में देख लिया और सब वीक हुए हैं। दैट्स वाई आपकी अमेरिकन क्यों कंफर्टेबल बैठे हुए हैं इस रीजन में, क्योंकि आप पहले आपस में लड़ लड़ के इतने वीक हो चुके हैं कि यू डोंट हैव द ऑटोनॉमी, आपके पास नहीं है ना। तो आई थिंक पाकिस्तान उसको प्रोटेक्ट करना चाह रहा है प्रोसेस को। ये नहीं है कि वो अपने को डायरेक्ट थ्रेट एज सच पाकिस्तान को इतनी ज़्यादा मिल गई है, बट अगेन पाकिस्तान अगर किसी के साथ मुआहदे करता है तो पाकिस्तान उसको ऑनर भी करना चाहता है। वाई पीपल आर गेटिंग अटैच टू पाकिस्तान, बिकॉज पाकिस्तान कोई अपने स्ट्रिंग्स अटैच नहीं करता स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के साथ, और पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ मुआहदे में है तो पाकिस्तान विल ऑनर दैट। पाकिस्तान ने एक स्टांस लिया है कि वो उसको ऑनर करेगा, और बाकी भी जो देखे ना, पाकिस्तान ईरान को भी तो इस सिक्योरिटी आर्किटेक्चर के साथ जोड़ना चाहता है। वो कहते हैं कलेक्टिव सिक्योरिटी आर्किटेक्चर हो, ऑल इंक्लूसिव हो, जिसमें पूरा रीजन शामिल हो जाए, तब जाके आप वो जो बड़ा जो एनिमी है जिसको आपने लड़ना है, जो ज़ायनिज़्म की शक्ल में एप्लीकेशन हुई है, उसको लड़ने के लिए आपको अपना मगर उसके लिए इमरान अली साहब, मुसलमान मुल्कों का क्या किरदार हो सकता है? ये खाली जिम्मेदारी क्या ईरान की होगी कि वो इस ज़ायनिस्ट अटैक को जो है वो रोके, या ये जो GCC ममालिक है जहाँ पे ये बेसिस हैं और वहाँ से हमले हो रहे हैं,
उनके ऊपर भी तो जिम्मेदारी कोई बनती है ना कि वो इसको रोकें। देखें, अगर आपका सवाल ये है ना कि ज़ायनिज़्म के ख़िलाफ़ कौन खड़ा हुआ है, तो इन रियल टर्म्स ईरान, और स्ट्रॉन्गली डिप्लोमेटिक टर्म्स में प्रॉब्ली ओमान और पाकिस्तान। बिल्कुल। दैट्स इट। मिलिटरीली स्ट्रेटिजिकली सिर्फ ईरान उसकी सज़ा भुगत रहा है इस वक्त। तो बाकी जो है वो फिर पाकिस्तान नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन ढूंढता है। वो तुर्की और सऊदी अरेबिया के साथ चाहता है कि एक अलायंस ऐसी हो जाए। लेकिन मसला फिर वही आएगा कि मैं हमेशा लोगों को बताता हूँ कि स्विट्ज़रलैंड तक सब कुछ ठीक जा रहा था। स्विट्ज़रलैंड के बाद आया 10 दिन का गैप, और मुझसे टीवी प्रोग्राम्स में लोगों ने कहा ओ जी पाकिस्तान के वहाँ मीडिएटर बैठे हुए हैं स्विट्ज़रलैंड में, अली के दोस्त शोस्त उधर बैठे हुए हैं, वो बड़ा कोई वहाँ काम शाम। भाई दिस इज़ बियॉन्ड सिविल सर्विस। ये तो हाईएस्ट लेवल पे वो जो गैप था 10 दिन का, 15 दिन का, इट हैज़ प्रूव डिज़ास्ट्रस। ईरान की जो अब पूरे ईरानी खलकत है वो बदले के, जब एक शहादत हुई है वो उससे सरशार है। ईरान की लीडरशिप को थोड़ी सी ज़्यादा सेंस दिखानी चाहिए थी। एक ट्रैप ले किया गया कि जी ओमान की लेन में से गुजारें, अगर ये तंग करें तो इन पर अटैक कर दें। तो ईरान को भी पाकिस्तान को से मशवरा कर लेना चाहिए था कि यार यू आर द मीडिएटर, तुम्हारे कौमे फुल स्टॉप से जाके दोनों मुल्कों के दरमियान हो तो कर लो। और जब एक दफ़ा हो गया फिर यूएस के पास एक्सक्यूज़ था। उन 10 दिन के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप बहुत प्रेशर में आ गए थे क्योंकि उनको ये जूइश लॉबी और बाकी करते थे। लेकिन मैं एक चीज़ ज़रूर बताऊँ, जब हम कहते हैं ना इजराइल इज़ अ स्पॉइलर एंड ऑल दैट, द यूएस इज़ टू ब्लेम। अगर अमेरिका ये चाहता कि ये ना हो, ये जंग रुक जाती, पाकिस्तान ने गोल्डन प्लेटर पे इनको ऑफ रैम्प जिस तरह कह रहे थे दे दिया था। हाँ बिल्कुल। ये और ये मोहम्मद अली साहब, ये जो बात जाहिर है कि इस बात की तो कोई गुंजाइश ही नहीं बाकी कि जो छोटी सी गलती हुई उसका अब इतना बड़ा फिर उसका फ़ायदा उठाया अमेरिका ने और टारगेट्स उसने अपने अचीव किए हैं। लेकिन अब अल्टीमेटली आपको क्या लगता है किस तरफ जो है वो चीज़ें जा सकती हैं? क्योंकि सिचुएशन तो अब इस वक्त पाकिस्तान ने भी देखा जाए तो हाथ उठा लिए। आपके ख्याल में उठा लिए पाकिस्तान ने हाथ? नहीं, मैं नहीं समझता। देखिए, पाकिस्तान की जो सफारती कोशिशें इस वक्त भी एज़ वी स्पीक जारी है। EU की क़यादत से भी बात हुई है, और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि देखें, फेलियर जो है डिप्लोमेसी का वो तो ऑप्शन किसी के लिए भी नहीं है इस वक्त। उनस मैं ये समझता हूँ, जिस तरह सफ़ीर साहब ने बिल्कुल सही कहा कि स्टेट्समैनशिप और लीडरशिप जो है ना वो दिखाने की ईरान की क़यादत को ज़रूरत है। वो एक बड़ी प्राउड नेशन है, बड़ी गैरतमंद कौम है, मुत्तहिद कौम है, लेकिन उनको ज़रूरी नहीं है कि वो एक रिस्क टेकिंग कंपटीशन में अपना मज़ीद नुकसान उठाएं। अगर ये जंग फैलती है तो दो बातें हमें ईरानी क़यादत को, हमारी लीडरशिप को बताना मुखलिसाना अंदाज में ज़रूरी है। अगर ये जंग फैलती है तो सबसे ज़्यादा नुकसान ईरान का ही होगा, और सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है इसका, अगर ये जंग फैलती है और मुस्लिम और अरब दुनिया भी इसमें शामिल होती है तो इसराइल का होगा। तो अगर मुस्लिम दुनिया आपस में एक दूसरे के साथ उलझ जाते हैं तो ये तो ग्रेटर इसराइल के लिए सबसे आसान काम है। उनके लिए तो रास्ता हमवार हो जाएगा। तवज्जो गज़ा के मसले से हट जाएगी, नस्ल कुशी से हट जाएगी, लबनान से हट जाएगी, और मुसलमान और एक दूसरे से लड़ रहे होंगे। तो ये अमेरिका, मैं समझता हूँ जो सियासी डैमेज पॉलिटिकली जो एहतमाल ट्रंप साहब को भी अपकमिंग इलेक्शंस में, उससे भी तवज्जो हट जाएगी। और मैं समझता हूँ कि ये देखना चाहिए कि इसमें नुकसान किसका है और फ़ायदा किसका है। तो एक ज़िम्मेदारी का और दानिशमंदी का सबूत देते हुए अपने जज्बात को, अपने एहसासात को, अपने दुखों को समझते हुए दानिशमंदी का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। पाकिस्तान के पास जो पाकिस्तान ने जितनी एफ़र्ट सिंसियरली की है सफारतकारी और देरपाम के लिए, किसी ने नहीं की है। लेकिन अगर इस तरह की एस्केलेशन हॉरिजॉन्टल और होती है, हुसीज़ जो है पूरे दुनिया के अमन को, तिजारत को, मईशत को, एनर्जी की सिक्योरिटी को अगर नुकसान पहुंचाते हैं, जिसमें पाकिस्तान का भी नुकसान होता है, तो हमें ईरान को बताना चाहिए कि देखें हम आपके दोस्त हैं,
لیکن ہم اپنے دشمن نہیں ہیں. تو آپ کو ہماری سفارتکاری اور جتنا ہم نے ایفرٹ آپ کو مزید نقصان سے بچانے کے لیے کی ہے اس کا بھی بھرم رکھنا چاہیے. یہ قطر کے اوپر حملہ کرنا جبکہ وہ بھی میڈیشن کی کوشش کر رہا ہے, میرے خیال میں ایک تھوڑی سی گریس اور دانشمندی کی ضرورت ہے. یہ بات جنرل صاحب بالکل آپ کو لگتا ہے کہ پاسداران جو ہیں ان ظاہر ہے اس وقت تو وہی ان کے ہاتھ میں کمانڈ ہے نا, مطلب پولیٹیکل لیڈرشپ کے ہاتھ سے تو نکل گئی ہے اور ظاہر ہے وہ فیصلے لے رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ وہ پولیٹیکلی اس کو ڈیل کریں گے؟ پھر پولیٹیکل لیڈرشپ کی ایبسنس ہے, وہاں پہ لیڈرشپ مار دی گئی ہے, باقی جرنیل جو ہیں ان کا صفایا کر دیا گیا, تو وہ کیسے سوچیں گے؟ وہ اسی طرح سے سوچیں گے. اور باب المندب جو ہے وہ ایک اور کارڈ ہے ایران کے ہاتھ میں اگر دیکھا جائے, تو یہ پھر ملیٹریلی کیسے آپ کو لگتا ہے کہ ہوگا یہ سب؟ دیکھیے آسما, وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ وار کا ایک پورشن ہے جہاں پہ آپ ملٹری کو یوز کر کے ملٹری لیوریج تو لے سکتے ہیں. آپ بیٹل بھی جیت جائیں گے, ہو سکتا ہے ہرمز کا فی الحال کنٹرول آپ کو کچھ عرصے کے لیے مل جائے, باب المندب میں بھی آپ کر لیں. بٹ ویئر ملٹری ہینڈز اوور دا وار ٹو دی پولیٹکس اینڈ ڈپلومیسی, وہاں پہ ہم سارے ڈیبیٹ کریں کہ وہاں پہ پھر نقصان ہو رہا ہے. جتنا مرضی آپ IRG یوز کر لیں, ٹرمپ صاحب اپنی سینٹ کام, یورو کمانڈ بھی, باقی کمانڈیں بھی یہاں پہ یوز کر لیں, ایک سٹیج آئے گی جہاں پہ ملٹری نے ہینڈ اوور کرنا ہوگا ٹو ڈپلومیسی اینڈ پولیٹکس. انہوں نے اپنے ڈیسیجن لینے. اب دیکھیں نا, امریکہ کا سب سے بڑا پرابلم اس لیے آ رہا ہے کہ امریکہ کے اپنے کوئی آبجیکٹیوز ہی نہیں ہیں. دیر آر نو پولیٹیکل آبجیکٹیوز آف امریکہ. سامنے تو انہوں نے رکھا ہوا ہے کہ جی ہم نیوکلیئر ان سے لینا چاہتے ہیں سارا کچھ, لیکن چونکہ وار ان کو نیتن یاہو صاحب کی لڑ رہے ہیں وہ, اور ڈیلیبریٹ اور بائی ڈیزائن آئے ہیں. اگر امریکہ کا, جیسے عمران علی صاحب کہتے ہیں کہ امریکہ از ریسپانسبل فار دس, تو 2021 سے ان کے پلان تو امریکہ کے اور اسرائیل کے تھاٹس شروع ہو گئی تھی جب آپ سینٹ کام میں لائے ہیں اسرائیل کو اٹھا کے یورو کمانڈ سے 2021 میں. اس کا مطلب ہے کہ سیکورٹی آرکیٹیکچر, یو ہیڈ اے ڈیزائن اباؤٹ دا ریجن کہ پولیٹیکلی ہم ابراہم ایکارڈ چلائیں گے, ملیٹریلی ایران کو اتنا خوف دلوائیں گے اس ریجن کو اس سے کہ یہ اپنا سیکورٹی آرکیٹیکچر جوڑیں اسرائیل کے ساتھ. وہ فیل ہونا شروع ہو گیا. ایران جیسے ٹھیک ہے, ایران نے بڑی اچھی ریزسٹنس کی, لیکن سعودی عربیہ وغیرہ نے ریسٹرینٹ کر کے اس ڈیزائن کو ناکام ضرور کر رہے تھے. تو دیٹ از دا لارجر سینس, وہ ایران کے اندر بھی ہونی چاہیے. اور امریکنز دیکھیں نا, امریکنز اگر یہ وار اس دفعہ بھی کیوٹک چھوڑ کے جائیں گے جیسے افغانستان عراق, تو آئی تھنک نیٹو آلریڈی اپنی ایک لائن پکڑ چکا ہے. اب ایران کے اگر یہ ایکٹس بڑھتے ہیں اور اکنامک پریشر بڑھتا ہے تو پھر میں نیٹو کو بھی کسی نہ کسی طریقے سے وار میں آتے ہوئے دیکھ رہا ہوں, میں ریجنل کنٹریز کو بھی دیکھ رہا ہوں. تو دین ویئر ایران از اسٹینڈنگ. چلے پاکستان تو نقصان میں آئے گا, پوری دنیا کے ساتھ ہم بھی جا رہے ہیں, بٹ ایران اٹ سیلف, اور پھر آپ اگلے 25 30 50 سال کے لیے اسی ڈومین میں رکھنا چاہیں گے اپنی اسٹرکچر. آئی تھنک اگلے چیس بورڈ پہ اگر ایران نے جانا ہے, دے ول ہیو ٹو بی پروڈنٹ. پوری دنیا اس وقت انتظار کر رہی ہے کہ ٹرمپ صاحب کی ٹرم ختم ہو تو اوریجنل امریکہ کے ساتھ ذرا بزنس کیا جائے, وہ کیسا ہوگا. تو that has also be kept in, that has to be kept in. مگر ایران بھی, عمران علی صاحب, نہیں لگتا کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ امریکہ تھک جائے اور اس کے اندر جو انٹرنل جو ایشوز ہیں ان کو اگر مالیاتی طور پر دیکھیں یا پولیٹیکلی دیکھیں تو وہ بھی پھنسے ہوئے ہیں, وہ بھی ٹریپ کے اندر ہیں. تو ایران اس کو لوز نہیں کرنا چاہے گا اس آپشن کو, نہیں؟ آسمان جی دیکھیں, بات یہ ہے کہ جس طرح آپ نے کہا نا $66 بلین اور مانگے ہیں, یہ نا انفارچونیٹلی یہ امریکہ کے لیے پی نٹس ہیں. امریکہ آل دو اسپین جیت گیا, لیکن ورلڈ کپ کا فائنل انہوں نے کرا دیا ود آل پومپ اینڈ گلوری. امریکن لائف میں کوئی 10% 15% فرق پڑا ہے. جو لوگ وہاں جاتے ہیں وہ کہتے ہیں لگتا ہی نہیں جنگ ہو رہی ہے. یہاں سے بیٹھ کے ہم نے بڑا بنایا ہوا ہے امریکہ ایز اے فیلڈ پاور اور آل دس نان سینس. جب ہوگی تو دیکھا جائے گا. ایران کو میرا خیال ہے پاکستان کو یوز کر کے کہنا چاہیے کہ جی ہم واپس سٹارٹ والی سچویشن پہ جاتے ہیں, ہم MOU کی پاسداری کریں گے اگر, اور ہم باب المندب وغیرہ کو ہاٹ نہیں کریں گے, اور یہ ہمیں امریکہ کے پاس پیغام لے کے جانا چاہیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ کیوں مانے گا, کیونکہ کوئی ایسی چیز, دیکھیے جب وہ ہم نے ان کے مڈ ٹرمز آ رہے تھے, ہم سب نے سوچ لیا پتہ نہیں پریشان ہے بھئی. اس نے اپنے آپ کو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے شو کرنا ہے ایز دا میسکولن پریزیڈنٹ ہو کین بمبارڈ ایران اینڈ آل دیٹ. تو یہ ایگزیکٹو برانچ یا پریزیڈینشیل سسٹم ہونا, وہاں یہ اتنا مڈ ٹرم اور اتنی جو ہم نے بھی یہاں بیٹھ کے ہماری انٹلیکچوئلز نے کہا
امریکہ تو پھنس گیا. دیٹس ناٹ کریکٹ جی. اللہ کرے کہ پاکستان دونوں کے پاس پیغام لے کے جائے, ترکیے کو ساتھ لے لے, سعودی عربیہ ڈائریکٹلی اس وقت تو امپیکٹ میں ہے, اینڈ ناک سم سینس. مجھے تو اس کے علاوہ کوئی امید کی کرن نظر نہیں. مگر اس میں نئی خبر جو آئی محمد علی صاحب, وہ سعودی عرب کے ساتھ امریکہ کی جو سول ڈیل ہے, نیوکلیئر ڈیل ہے, اس کے بارے میں تو کیا یہ بھی ایک اور ڈائمنشن ہے اس ریجن کی؟ اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اچھا, مطلب یہ حیران کن نہیں ہے. اس کے حوالے سے جو مذاکرات ہیں وہ کئی سالوں سے جاری تھے. ہاں البتہ اس کا اس سٹیج پہ منتج ہونا ڈیفینیٹلی سگنیفیکنٹ ہے. لیکن آنے سے پہلے میں جو تھوڑا سا ریسرچ کر رہا تھا اس کے مطابق ابھی جو تازہ ترین امریکہ کے وزیر خارجہ کا بیان آیا ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نان پرولیفریشن کی پالیسی ہے امریکہ, اس پہ کمپرومائز نہیں کرے گا. اور میں چونکہ تھوڑا سا ایٹمی معاملات کو قریب سے دیکھنے کا مجھے تجربہ ہے, تو میں ٹیکنیکلی بھی آپ کو بتاؤں کہ اگر وہ انریچمنٹ پروگرام کوئی اوور نائٹ ہی بن جاتا, یہ ایک کمپلیکس ٹیکنالوجی ہے اور کافی ٹائم لگتا ہے. ایران کو بھی آپ دیکھیں کتنا عرصہ لگا اس کو بنانے میں. دوسری بات یہ ہے کہ آج کل کی جو ٹیکنالوجی ہے, انلیس کہ پاکستان کے پاس بھی انریچمنٹ پروگرام ہے جو ہم نے خود بنایا ہے, اگر آپ کسی سے لیتے ہیں نا ٹیکنالوجی, تو یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ ٹیکنالوجیکلی ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. اگر آپ کسی سے ٹیکنالوجی لیتے ہیں تو آپ اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. تو آج کل ٹیکنیکل سیف گارڈز بھی ایسے ہیں جس کی وجہ سے اس کی کوئی اسٹریٹجک ڈائیورژن یا وائلیشن پاسبل نہیں ہوتی. اور سب سے امپورٹنٹ بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ سعودی عرب نان پرولیفریشن ٹریٹی کا سگنیٹری ہے, یعنی کہ اس نے ایٹمی ہتھیار نہ بنانے کے حوالے سے عالمی قانون کے مطابق ایک کمٹمنٹ بھی دی ہوئی ہے. تو ڈیفینیٹلی اس ڈیولپمنٹ کو مڈل ایسٹ میں دیکھا جائے گا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے, لیکن میں اس کو فوری طور پہ ویپن سائٹ پہ جاتے ہوئے نہیں دیکھ رہا, اور شاید ٹیکنیکلی بھی اور لیگلی بھی. اچھا, اور ایک آخری بات, یہ ابھی جو بات ہے نا یہ کانگریس میں جائے گی. میری ناقص رائے میں کانگریس کی اپروول کے بغیر اور ایک پراپر سیف گارڈز IAEA کے اوورسائٹ کے تحت فل سکوپ سیف گارڈز اور 123 ایگریمنٹ میں سعودی نان پرولیفریشن کی کمٹمنٹ کے بغیر سیاسی طور پہ بھی کانگریس سے پاس کروانا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا. لیکن ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے لیے اس میں ایک اور ایسپیکٹ, ایک پیسے کا معاملہ بھی ہے کہ جی $10 ارب یا اس طرح کی کچھ فگرز کوٹ ہو رہی ہیں, تو وہ بتائیں گے کہ جی دس از بزنس فار امریکن نیوکلیئر انڈسٹری ایٹ اے ٹائم. امریکہ میں اس وقت 104 نیوکلیئر ری ایکٹر چل رہے ہیں, نئے ری ایکٹرز وہاں نہیں بن رہے ہیں, تو ان کو بھی مارکیٹ چاہیے. اچھا, اس کے اوپر میں نے آپ دونوں سے رائے لینی ہے, چھوٹی سی بریک لینی ہے, لیکن بریک کے بعد ایک تو اس معاملے کے اوپر, اور دوسرا پاکستان نے $10 ارب کے زر مبادلہ استحکام فنڈ کے لیے امریکہ سے درخواست کی ہے. اس کے کیا مقاصد ہیں, اس کا کیا مطلب ہے, اور یہ کیوں پاکستان نے درخواست کی ہے جبکہ IMF پروگرام میں ہم پہلے ہی ہیں؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب جنرل صاحب, آپ کی رائے اور عمران علی صاحب کی بڑی امپورٹنٹ ہے اس کے اندر کہ یہ جو ڈیل ہوئی ہے سول نیوکلیئر امریکہ اور سعودی عرب کی, اس سے پاکستان اس کے اندر انوالو ہو سکتا ہے؟ کوئی سیکیورٹی پیراڈائم کے اندر ہم تو نہیں آئیں گے کسی جگہ پہ؟ دیکھیے, ابھی تو جو یہ ڈیل ہے اسما, اس کو اسی کانٹیکسٹ میں ہی اگر ہم لیں اور اسی پہ بات کریں تو وہ زیادہ مناسب ہوگا, کیونکہ یہ تو ہم ایک پرسیپشنز ہیں کہ وہ نیوکلیئر آرمامنٹ کی طرف جائیں گے, یعنی ایک سول نیوکلیئر ڈیل ہے, دونوں ساورن کنٹریز ہیں. اور جیسے محمد علی صاحب نے کہا کہ یہ جو ایگریمنٹ 123 یہ کافی عرصے سے نیگوشیٹ ہو رہا تھا. انفارچونیٹلی یہ جو اس وقت وار چل رہی ہے, وار کی سچویشن میں جب ایسے ایگریمنٹ کا سامنے آنا تو آپ اسی کانٹیکسٹ میں چلے جاتے ہیں, وچ اسپیکس آف, یا لوگ اپریہنشن کرتے ہیں کہ ڈوئل سٹینڈرڈز ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس کے, کہ ادھر ایران کے تو وہ نیوکلیئر کے خلاف ہے یا جو بھی ہے,
क्योंकि ईरान भी तो क्लेम यही करता है कि जी मैंने तो सिविल न्यूक्लियर यूज़ के लिए रखा है, और अगर 3.67 की लाइन भी अगर आपसे बर्दाश्त नहीं हो रही तो वाई आर यू डूइंग दिस एट दिस मोमेंट विद सऊदी अरेबिया। एक पॉलिटिकल डिबेट ज़रूर हो सकती है, बट ऑफ कोर्स पाकिस्तान जो चाहेगा थोड़ा सा बैलेंस ज़रूर इफेक्ट होगा इस रीजन का अगर सऊदी अरेबिया के साथ, और ये एक रेस ज़रूर शुरू करेगा, मे स्टार्ट फ्रॉम न्यूक्लियर डील, बट दिस इज अ क्रूअल वर्ल्ड अस्मा। लोग अपने इंटरेस्ट के लिए, नेशन अपने मफादात के लिए, बोथ आर सॉवरन कंट्रीज। पाकिस्तान का इम्पैक्ट ये है कि पाकिस्तान ऑलरेडी स्ट्रेटेजिक पार्टनर है सऊदी अरेबिया का, बट न्यूक्लियर को पाकिस्तान भी देखे, पाकिस्तान तो मजबूरी में एक न्यूक्लियर हुआ बिकॉज ऑफ द इंडियन फ्रेंड्स सिटिंग अक्रॉस, और हम तो उनकी जिधर जिधर वो जाएंगे, जिस जिस डोमेन में जाएंगे पाकिस्तान वहाँ पे चलता जाएगा। वहाँ पे शायद ऐसा कॉन्टेक्स्ट नहीं है कि सऊदी अरेबिया को हम ये अज्यूम कर लें कि ये न्यूक्लियर वेपन्स की तरफ चला जाएगा, बट हु नोज इन दिस डिसरप्टिव वर्ल्ड। हर कंट्री अभी एटॉनमी की तरफ जा रही है। मैं और ज़्यादा न्यूक्लियराइजेशन इन अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड भी देख रहा हूँ, जिस तरीके से नेटो अभी इंडिपेंडेंट हो रहा है, मिलिटराइजेशन हो रही है, और ज़्यादा आर्म हो रहे हैं। अभी आप नया जर्मनी देखेंगे कुछ अरसे के बाद, नया यूरोप देखेंगे, तो ये रीजन भी एक नई शेप पकड़ेगा। सारे सिक्योरिटी स्टेट्स बन रहे हैं जो बिल्कुल हो रहे हैं ना, वो अभी किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहना चाहते। वहाँ पे भी ये सिक्योरिटी स्टेट जो है वो कॉन्सेप्ट बड़ा मजबूत हो गया है। लेकिन इमरान साहब, आप इसके ऊपर भी, और दूसरा जो पाकिस्तान ने $10 अरब का इस्तेहकाम फंड दरख्वास्त की है, इसकी क्या आपको लगता है कि गुंजाइश है? बहुत अच्छा किया। अच्छा, पाकिस्तान ने उनसे मांग के, उसकी वजह यह है कि जब पहले भी हमारी गोल्डन मोमेंट्स आई हैं, एक कोल्ड वॉर के वक्त आई थी, फिर वॉर ऑन टेरर के वक्त आई थी, बाकी हम उस वक्त गलत किस्म की चीज़ें ले लू के और एहसान भी हासिल करके फारिग हो जाते थे। ठीक, देखें, आपका फिस्कल डेफिसिट आपका एज ओल्ड प्रॉब्लम है इन द पास्ट 20 to 25 ईयर्स। ठीक, बहुत अच्छा किया, और आई होप कि पाकिस्तान का ये वापस करने का मूड ना हो। दिस इज़ द लीस्ट द वर्ल्ड ओज टू अस, ये हमें दें, और ठीक है हम किसी सॉवरेन गारंटी के तहत अपने फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करेंगे। फिस्कल डेफिसिट आपकी प्रॉब्लम है, अगर है तो आपको इतराफ़ करना चाहिए। लेकिन क्या हम अमेरिका को ये कह सकते हैं कि हम आपको नहीं देंगे? ज़ाहिर है कि ये सपोर्ट फंड जो है ये हमारे उस स्टेबिलिटी के लिए तो है, लेकिन क्या हम ना कर सकते हैं किसी ऐसे वक्त पे जब उसको हमारी ज़रूरत पड़े? आप इस वक्त अगर अमेरिका से मांगेंगे ना तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको मिल सकती हैं। मुझे नहीं पता 10 बिलियन पे क्या बात होगी। अज़राए तफन्नुन मैं ये कहूँगा, हो सकता है वो सऊदी अरेबिया से मांग के जो अली कह रहे थे वो आपको देने हो उन्होंने, तो $10 बिलियन ये शायद न्यूक्लियर उधर से। तो आप ये कह रहे हैं कि ये होना चाहिए पाकिस्तान को, ये 100% फिस्कल डेफिसिट आपकी इकोनॉमिक प्रॉब्लम नंबर 1 है। इट्स किलिंग यू। You must also ask the Arab world for a one-time fund in your, you have done so much for the world, आपको लेना चाहिए। इससे पहले भी पाकिस्तान ने ये कोशिश की थी, मगर उसको ये जब मेरा ख्याल है अफगानिस्तान वॉर थी, यानी जब लड़ाई हो रही थी वॉर ऑन टेरर, उस वक्त पाकिस्तान, आई थिंक पाकिस्तान कुड हैव प्लेड बेटर। आई एग्री विद इमरान साहब के बड़े अच्छे मोमेंट्स आए थे। हाँ, अमेरिकन एवरी बिल इज काउंटेड फॉर, जी वो इतनी आसानी से वो देते दे मेक इट काउंट, और मोमेंट्स कभी कभी आती हैं। अब इस डिसरप्टिव वर्ल्ड की जिसकी मैं जिक्र पहले कर रहा था, इसमें ये बड़े ट्रांजिशनल रिलेशनशिप, ट्रांजिशनल मोमेंट्स ही आएंगे। फिर पाकिस्तान के अंदर भी लोग सवाल करते हैं कि जी आपको क्या मिल रहा है इस मीडिएशन से, व्हाई आर यू, आई मीन इतने जब एफर्ट कर रहे हैं तो व्हाट इज देयर फॉर ऑर्डिनरी पाकिस्तानी, सो दिस इज व्हाट दैट इज फॉर द ऑर्डिनरी पाकिस्तानी के, एक आम पाकिस्तानी की। लेकिन साथ ये भी सवाल होता है, देयर इज नो फ्री लंच इन यूएस, सो पाकिस्तान इज डूइंग अ लॉट फॉर ऑल। जी ईरान के भी बहुत कर रहा है, अमेरिका के लिए। आज अमेरिका का कौन देखे ना, एक ही आप ऑफ रैम्प का कार्ड खड़े हुए हैं, एग्जिट कार्ड खड़े हो, आपने प्रिंसिपल स्टांस लिए हैं। हम सफ़र कर रहे हैं आज अमेरिका के वजह। $7.1 बिलियन का असला आप अफगानिस्तान में छोड़ गए। क्योटिक अफगानिस्तान से आज हमें एग्जिस्टेंशियल थ्रेट हो रही है। आप स्टेक होल्डर थे, आप जरा माजी को भी इसके साथ मिलाएं। पाकिस्तान ने एज अ फ्रंट लाइन स्टेट अगेंस्ट टेररिज्म, पाकिस्तान ने जितना सफर किया, वी हैव सैक्रिफाइस्ड द मोस्ट, वी हैव सफर्ड द मोस्ट। तो अब पूरी दुनिया को उसको देखना भी चाहिए ना। आप एक इवेंट उठा लेते हैं,
ایک اگر وہ ریپسٹ کہیں یوکے میں پکڑا جاتا ہے تو اس پہ آپ انٹرنیشنل چینلز پہ پروگرام کر رہے ہیں. یہاں پاکستان روزانہ وکٹم ہو رہا ہے انٹرنیشنل پولیٹکس کا اور انٹرنیشنل وار کرائمز کا. تو آئی تھنک دس از ٹائم ٹو اسٹینڈ اپ اور بی کاؤنٹڈ. اچھا, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ امریکہ اس کو کنسیڈر کرے گا, یا پاکستان نے ظاہر ہے کہ کچھ اشارے دیکھ کے ہی یہ درخواست کی ہوگی کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں اس کے اندر, تو امکانات کیا؟ تازہ ترین خبر یہ ہے کہ بہت سنجیدگی سے امریکہ اس پاکستان کی ریکویسٹ پہ غور کر رہا ہے, تو اس کے امکانات کافی روشن ہیں کہ پاکستان کی جو ریکویسٹ ہے وہ ٹین ہوگی. تو یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ لیکن میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں, اٹ از مائی رسپانسبلٹی. دیکھیں, پاکستان کا سعودی عرب کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, میں اس بات کو انڈرسکور کرنا چاہتا ہوں کہ وہ نان پرولیفریشن ٹریٹی کا ایک سگنیٹری ہے سعودی عرب, اور پاکستان کے یہ کمپلیٹ کنسسٹنٹ لانگ ٹرم کمٹمنٹ ہے نان پرولیفریشن ہمارے جو اسٹینڈرڈز ہیں اس کے ساتھ. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑی مشکل سے اور بڑی احتیاط اور ذمہ داری کے ساتھ ہم نے اپنے جو کریڈینشلز ہیں ایز اے رسپانسبل نیوکلیئر پاور اسٹیبلش بھی کی ہے, دنیا میں منوائے بھی ہیں. ایک بائی لیٹرل لیول پہ جنرل صاحب نے کہا امریکہ کا اور سعودی عرب کا ایک سیف گارڈز کے اندر IAEA کی اوور سائٹ کے مطابق پیسفل یوز کے لیے اگر کوئی اگریمنٹ ہوتا ہے تو یہ ان کا حق ہے. اسی قسم کا اگریمنٹ UAE کے ساتھ بھی ہے, ان کا بھی نیوکلیئر پروگرام ہے. تو یہ ممالک جو ہیں, پاکستان IAEA کے بورڈ آف گورنر کا 3 دفعہ سربراہ الیکٹ ہوا ہے, تو دنیا بھی پاکستان کی نیوکلیئر رسپانسبلٹی کو بڑا اپریشیٹ کرتی ہے. تو ہم آئی تھنک نو ڈاؤٹ, مگر یہ کمنگ بیک ٹو دس $10 بلین جو پاکستان نے یہ پاکستان کا US کے ساتھ نہیں, مگر جو پہلے سوال میں پوچھ رہی تھی کہ نو فری لنچ والی بات تھی, اب بہت سارے لوگ اس کو غزہ پیس بورڈ اور پاکستان کہیں وہ اسرائیل کو تسلیم نہ کر جائے, یہ بات بھی ایک طرح سے وہ پروپیگنڈا ہو سکتا ہے یا سوال ہو سکتا ہے. نہیں, میں سمجھتا ہوں ایسی کوئی بات نہیں ہے. پاکستان نے جیسا بھی بیسٹ صاحب نے کہا, پاکستان نے اس وقت جنرل صاحب نے کہا کہ بڑا مہنگا لانچ ہے یہ فری تو ہے ہی نہیں. وی ہیو پیڈ تھرو ماؤتھ. اور یاد رکھیے گا, فسکل ڈیفیسٹ کے لیے آپ جو سپورٹ لیتے ہیں وہ پوری قوم کے لیے ہوتی ہے. اگر آپ کسی سب سیکٹر میں لیتے ہیں یو کین میک اے نوائز کہ جی یہ تو ادھر چلا گیا. اگر آپ کے پاس 30 سیکنڈ ہو, پریزیڈنٹ مشرف جب 2002 میں آئے تھے, میں آپ کو بتاؤں امریکہ کی سڑک ان سے اتنی گرویدہ پیار کرتی تھی, اللہ ان کو جنت نصیب کرے. ہم سب سمجھ رہے تھے کہ پاکستان will ask for something bigger, اور ہم نے 3.5 بلین کے ڈیفینس ایگریمنٹ پہ کیمپ ڈیوڈ میں جا کے لنچ کر کے ہم آ گئے. آپ مانگیں ضرور. اور یہ جو ہے پروپیگنڈسٹ جو ہیں غزہ کے ساتھ لنک کرنا فضول بات ہے, بالکل فضول بات. بالکل آئی تھنک وی شوڈ آسک فار واٹ از ڈیئر ٹو اس. اور فسکل ڈیفیسٹ پاکستان کی بہت بڑی پرابلم. اف آئی میک کوئکلی ایڈ, دیکھیں اسما امپورٹنٹ چیز ہے کہ غزہ پیس ہو یا جو بھی چیز ہو, پاکستان کا ایک پرنسپل سٹانس ہے اسرائیل کے بارے میں. پاکستان کا پرنسپل سٹانس, اور پاکستان نے پاسٹ میں کئی دفعہ امریکہ کو بھی نو کہا ہے. بالکل, پلوامہ بہت سے انسیڈنٹ ہوئے ہیں, ابھی مارکہ حق میں. تو پاکستان از ناٹ این آرڈنری کنٹری. پاکستان کی سگنیفیکنٹ پالیسی ہے اٹ از. اور پاکستان اس طرح نہیں ہے کہ آپ ایک پبلک میں ڈبیٹ شغل میلہ شروع ہو جاتا ہے, تو دیٹ از ناٹ دیٹ. پیپل آر سیریسلی فالوئنگ اٹ. اور آئی تھنک پاکستان کو اپنا انٹرسٹ گارڈ کرنا ہے, اپنے انٹرسٹ کو سامنے رکھنا ہے. پاکستان کا اگر انٹرسٹ گارڈ ہو رہا ہے تو آئی تھنک وی شوڈ سپورٹ. بالکل, اور میں انٹرنلی بھی, ابھی میں کمنٹ آپ کا لینا چاہ رہی ہوں, جو کاکروچ جنتا پارٹی ابھی انڈیا کے اندر لوگ جو اب نوجوان سڑکوں پہ نکل آئے ہیں, وہ بھی ایک, یعنی اس پورے ریجن کے اندر آپ دیکھیں تو جین زی سڑکوں پہ رہی ہے, سوائے ابھی پاکستان میں اس طرح کی چیز نہیں ہوئی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں, بھانپ رہے ہیں اس کی صورتحال انڈیا کی, دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں انڈیا میں تو اس وقت ابھی جتنے کریڈٹ گوز ٹو دوز اسٹوڈنٹس وہ نکلے ہیں, اور وہ آئی تھنک ایک لائف ہوتی ہے. 2014 سے استحصال ہو رہا ہے, اور چیف جسٹس صاحب کے یہ ریمارکس بڑے آئی مین ان آبزروڈ نہیں رہے, وہ آبزرو کیے گئے اور اس کے اوپر لوگوں نے ریئیکشن کی ہے. اس کو اور پھیلتا دیکھیں, انڈیا از نو مور اے سیکولر, ایک ڈیموکریٹک اسٹیٹ تو ہے نہیں, ایک فیشزم وہاں پہ لگا ہوا ہے.
उसी का नतीजा उसका निकल रहा है उसका ना। नतीजा जितना निकल आप रहा है। दबाएंगे लोग जितना आप उतना बाहर दबाएंगे, आएंगे। और यूथ तो अभी, और रीजन में जिस तरह आपने कहा, नेपाल में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में भी हैव एक्सपीरियंस, अब इंडिया, और वहाँ पे इंडिया में ये चीज़ें सामने आ रही हैं। अब देखिए इसको किस तरफ लेके जाते हैं। और चूंकि मीडिया ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़ दी, वो मोदी का गोदी मीडिया बन गया, फौज उनकी जो है वो बन जाती है, मिलिटेंट विंग बन जाता है, तो उसी के बीच में अभी ये चीज़ें, क्योंकि हक मारा जा रहा है। ये जो बर्मन का इंडिया है ना, ये हम, इसमें कोई शक ही नहीं होना चाहिए कि ये हिंदुओं का जो 5% या इफ आई एम नॉट रॉन्ग 6% बर्मन है, ये उन्हीं का इंडिया है। ये उन्हीं के लिए ये जॉब्स हैं, उन्हीं के लिए। जुडिशरी देख लें, मिलिट्री में सीनियर ऑफिसर्स देख लें, कोई इदारा देख लें, आपको टॉप ब्रॉस जो है वो 80% और मोर आर बर्मन। तो उस पे तो छोटे हिंदू के लिए भी जगह पाकिस्तान नहीं है। के सीखने के लिए भी मोहम्मद अली साहब कोई इसमें सबक है? यानी देखिए, इसमें देखिए कंट्रोल मीडिया है वहाँ पे, कंट्रोल जुडिशरी है, सब कुछ इस वक्त तो इंडिया में मोदी साहब के कंट्रोल में है। पाकिस्तान के लिए भी कोई लेसन है? मैं मोदी साहब को क्रेडिट देना चाहता हूँ। अच्छा। कि उन्होंने जो मिथ थी सेकुलर, डेमोक्रेटिक, प्लूरलिस्टिक इंडियन सोसाइटी को, वो ब्रेक कर दी और उसकी असलियत हमें समझाने में बड़ी मदद की है उन्होंने। लेकिन दूसरी जानिब एक पहलू ये भी है कि देखें, एक यूथ ने एक मेजर ग्रीवेंस उनका एजुकेशन के ऊपर ये तहरीक को जन्म दिया, और उनकी मेन स्ट्रीम जो पॉलिटिकल पार्टीज़ अपोजिशन की भी थी, कांग्रेस हो, भारतीय जनता या बजरंग दल हो, मतलब और भी जो पार्टीज़ हैं, कम्युनिस्ट पार्टी, उन्होंने इसको निगलेक्ट किया, और अब इसके ऊपर वो बैंड वैगनिंग करके अपनी सियासत रिवाइव करने की लोग कोशिश कर रहे हैं। दूसरी जानिब आप देखें, मोदी सरकार का भी रवैया बहुत स्ट्रॉन्ग आर्म था। उन्होंने इसको पॉलिटिकली रिजॉल्व करने की कोशिश नहीं की, बल्कि उन्होंने वायलेंस का सहारा लिया, जिसकी वजह से अब ये तहरीक सिर्फ दिल्ली तक नहीं है, ये मुंबई में, बेंगलुरु पे और जगहों पे भी फैल रही है। और मैं समझता हूँ कि मोदी साहब के मसाइल में अब काफ़ी इजाफा होगा इसके। आपका क्या ख्याल है सर? मेरा पहले तो ख्याल ये जी कि हमारे लिए क्या सबक है, ये मैं सबक आप बताता हूँ। पहले तो ये नाम तब्दील करें इस पार्टी का। ये क्या बात है, इतना लॉफ्टी आइडियल्स और नाम कॉकरोच, मतलब नहीं, उसका वो सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में दिया ना कि दीस कॉकरोचेस, लेट्स प्रोग्रेस ना फ्रॉम देयर। अच्छा, पाकिस्तान के लिए सबक ये है जी कि पाकिस्तान के लिए काफ़ी बड़ा सबक है। आपको कभी भी अगर कोई पॉपुलेशन रेजिस्ट कर रही है या आपके साथ आई टू आई स्टेट के साथ नहीं देख रही, उसको ह्यूमिलिएट नहीं करना चाहिए। ये ह्यूमिलिएटिंग रिमार्क था, और आग लग गई उस तरह, वहाँ भी इसी तरह आग लगी थी बांग्लादेश में। तीसरा, पाकिस्तान को अपने एमडी कैट का इम्तहान रेग नहीं करना चाहिए। अगर एमडी कैट का इम्तहान रेग किया जाए भी जेनजी आ जाएगी। सही बात है। मैं आखिरी चीज़ मजाक नल की थी सही। उधर मेडिकल कॉलेज का एग्जाम उन्होंने किया ना, जिन लोगों का जनरल साहब जिक्र कर रहे हैं, उनको अंदर करने के लिए। सही बात है। जस्ट लुक एट द स्टेट मेरिट मगर बेस्ड। एक चीज बहाना बनती है ना, एक छोटा सा ये तो चिंगारी थी, असल तो वो 14 साल की जो ऑपरेशन है वहाँ पे, और जो मोदी सरकार ने जिस तरह से हर सिस्टम को अपने हाथ में ले लिया है, ये उसके खिलाफ एहतजाज है। तो पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसे आपको लगता है कि खुदा न खास्ता हमारे यहाँ भी कोई लोग निकल आए? अब आप मेरे मुंह से सुनना चाहते हैं? अच्छा, देखें, मैंने जनरल साहब से भी सुनने वाला। आपको कश्मीर में बहुत एहतियात बरतनी चाहिए। नंबर 2, आपको बलूचिस्तान में बहुत एहतियात बरतनी चाहिए। नंबर 3, जो केपी का जो डेमोक्रेटिक डेफिसिट है, जिसके लिए मौलाना साहब बोल रहे हैं, टेक इट विद पेशेंस, टेक इट विद पेशेंस। इंट्रोस्पेक्ट करें। हर इंसान, हर स्टेट से गलतियाँ होती। सबसे दुनिया की बड़ी गलतियाँ अमेरिका से हुई आज तक। सही बात है। तो पाकिस्तान के तो लेसन ही लेसन है। सर इस पे देखिए, मैं एक चीज कहूंगा, और आज़ादी इजहार जो है वो कितना जरूरी है। देखिए, वी हैव 140 मिलियन यूथ, बल्ज भी है, स्ट्रेंथ भी होगी, लेकिन ये सबसे बड़े है, इट इज़ दी टेस्ट ऑफ द पॉलिसी ऑफ द स्टेट कि हम यूथ के बारे में क्या बनाते हैं। तो मेरिटोक्रेसी, मेरिट बेस्ड आप पॉलिसीज बनाएं, इंक्लूसिविटी जरूर लाएं, यूथ को आपने शामिल करना है इन ऑल सेगमेंट्स। मैं तो चूंकि प्रिंसिपल हूं एक नस्ट के अंदर, आई नो दिस यूथ, दे आर ट्रेमेंडस, लेकिन आपने उनको डायरेक्शन देनी है। तो आई थिंक स्टेट को हर लेवल पे जो यूथ की पॉलिसीज हैं उसको बिल्कुल मेरिट बेस्ड, ताकि जो इसका हक है उस तक पहुंचे, तो उसमें फिर प्रॉब्लम्स नहीं होंगे। आप उनको इंक्लूड करें इन योर पॉलिसीज और उनको अपॉर्चुनिटीज़ दें। वी मस्ट हैंड ओवर दिस बैटन टू दोज, और उनसे लीड लें, आस्क देम कि वो कैसा पाकिस्तान चाहते हैं। तो वी हैव टू फॉलो देम, एंड वी आर लिविंग इन देयर टाइम्स। ये हमने अंडरस्टैंड कर। तो इंडिया के लिए कितना बड़ा खतरा बन सकता है? अभी तो सारी उनकी देखिए मीडिया के बहुत सारे बड़े, देखिए, मैं समझता हूँ कि
اس کو مس ہینڈل بھی کیا مودی صاحب نے, اپنی پاور کو اوور اسٹیمیٹ بھی کیا, ان کو انڈر اسٹیمیٹ بھی کیا, اور اب اس کے ذریعے سے ایک بہانہ بن گیا جو ان کی بہت ہی ڈورمنٹ یا ویک ہو گئی تھیں اپوزیشن پارٹیز, وہ اس کو ایک ایشو بنا کے اپنی سیاست بھی دوبارہ سے ریوائیو کر رہی ہیں. تو وہ اپنے سیاسی مسائل میں کافی, اور دیکھیں ابھی بھی ان کی اپروچ کنفرنٹیشنسٹ ہی ہے. وہ وزیر تعلیم کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں لیکن وہ اس طرح بات نہیں کرنا چاہتے. کوئی کمیشن بنائیں, انکوائری کریں, کوئی اس طرح کی وہ ایک سلوشن اورینٹڈ ان کی اپروچ نہیں ہے. تو ڈیفائنس, جیسا جن صاحب نے کہا, آپ یوتھ کے ایک جینوئن گریونس کو انڈرسٹینڈ کرنے, ایڈریس کرنے, ریزالو کرنے کے بجائے اگر وائلنس کا سہارا لیں گے تو آپ یہ بھی ثابت کر رہے ہیں کہ آپ یوتھ کے سینٹیمنٹ اور کنسرن کو ریپرزینٹ بھی نہیں کرتے, انڈرسٹینڈ بھی نہیں کرتے اور اس کو ریزالو بھی نہیں کرنا چاہتے. تو یہ اپنی سیاست کے لیے بھی مسائل پیدا کر رہے ہیں, اور اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اور ایک امید کی بات یہ ہے کہ بھارت کی جو باشعور غیرت مند جو یوتھ بھی ہے وہ مودی صاحب کو ٹرسٹ اور رسپیکٹ نہیں کرتی ہے. مگر یہ جو عمران صاحب میڈیا کا بھی ہم بتا رہے تھے, ابھی بات ہم کر رہے تھے, وہ بھی ایک دیوار کے ساتھ لگا دیا اور اس کے بعد اپوزیشن کو بھی دیوار کے ساتھ لگا دیا. اس نے بھی زیادہ مسائل وہاں پر پیدا کیے ہیں. بالکل سانس لینے کی گنجائش ہی نہیں ہے. لیکن ابھی تک نا یہ جو پارٹی ہے, میں اس کا نام نہیں لینا چاہوں گا, یہ جو پارٹی ہے, کاکروچ جو دیکھیں آپ بار بار سب کو برا لگتا ہے مگر آپ کو زیادہ برا لگتا ہے. آپ لال بیگ کہہ رہے ہیں. لال بیگ کہہ دیں. بڑا مہذب نام ہے لال بیگ ہے. اردو پروگرام ہے. اچھا, یہ ابھی اتنا بڑا چیلنج نہیں ہے, اٹس اے چیلنج, لیکن بیکاز ہی ہیز تھروٹلڈ ایوری تھنگ, اور لیکن ہو سکتا ہے یہ سٹارٹ آف اے چیلنج ہو جائے گا. آپ کے خیال میں یہ انڈر کرنٹس تو دیکھیں انڈیا میں رہیں گے. وہ اگر اتنی بڑی پاپولیشن ہے اور 60% جو ان امپلائمنٹ ان کی کم ہے ایز کمپیئر ٹو ادر ریجنل کنٹریز, لیکن اس کے بیچ میں 60% یوتھ از ان امپلائڈ, اور وہ جتنے لوگ پروڈیوس کر رہے ہیں ان کو کوالیفائی کراتے ہیں یا جو وہ اپنی تعلیم مکمل کر ان میں سے 60% کو جابس نہیں دے پاتے. تو آئی تھنک دس کین اسپریڈ, اور یہ اسپریڈ ہوگی کیونکہ اسٹیٹ کی کوئی پالیسیز یوتھ کے بارے میں تو ہے نہیں. میں نے جیسے کہا اسما کہ وہاں پر ایک اسپیشل گروپ ہے جو پورا فائدہ اٹھا رہا ہے. وہی امبانیز ہیں, اڈانیز ہیں, 7-8 برہمن ہیں, باقی کچھ بنیاز ہیں, وہی پالیسی بناتے ہیں. سامنے انہوں نے چائے والا رکھا ہوا ہے, لیکن جو اسٹیٹ ہے وہ اپنی ویٹ سے, تو جیسے محمد علی صاحب نے کہا تھینک یو مودی کا ٹرینڈ کم از کم پاکستان کو تو چلانا چاہیے کہ وہ جس طریقے سے انڈیا کو مینیج کر رہے ہیں وہ اپنے ویٹ سے آپ دیکھیے گا کہ ان کو پرابلمس سامنے نظر آئیں گے. چلتے چلتے میں ذرا ایران کی صورتحال کے اوپر ایک کمنٹ لینا چاہتی ہوں. محمد علی صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو آنے والے دنوں میں مذاکرات کا کوئی چانس ہو سکتا ہے, کیونکہ اسکندر مومنی صاحب جو پاکستان آئے تھے, کوئی لگتا ہے کہ کوئی ڈیولپمنٹ اس میں پیش رفت کوئی ہوئی ہے؟ دیکھیں پاکستان کی مسلسل کوشش ہے, اس وقت بھی یہ کوششیں جاری ہیں. ہم نے جو ہے امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا ہے, اور آئی تھنک ویسے بھی جو اس فیلئر آف ڈپلومسی ہے اور فردر ایسکیلیشن اور فردر تباہی, میں سمجھتا ہوں دنیا کے کسی بھی ملک کے مفاد میں نہیں ہے. تو آئی تھنک اس وقت عالمی برادری کو پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہیے, اور ایران کو دانشمندی اور معاملہ فہمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو بھی مزید تباہی سے بچانا چاہیے, اور اپنے آپ کو مزید اس کی جو ایک سمپتھی ویو ہے اس کو بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے, اور اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے, اور دیرپا امن کی جانب موو کرنا چاہیے. عمران صاحب, مجھے کوئی بہت امید تو نہیں نظر آ رہی, لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید اگر وہ جو ہرمز کے ارد گرد والے جو ان کے سینٹرز ہیں جس سے وہ اٹیک کرتے ہیں یا مانیٹر کرتے ہیں ہرمز کو, شاید ان کو نیوٹرلائز کرنے کے بعد اچھا امریکہ کچھ تھوڑا سا اسٹیپ بیک کر لے. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.